बेसुकूनी की सबसे बड़ी वजह हकीकत यह है कि हमारे गुनाह हमारी रूह को जगह जगह कट लगा देते हैं और हमें समझ ही नहीं आती कि हमारी ज़िंदगी में बेसुकूनी किस चीज़ की है। आइए सच्चे दिल से रब रहीम से अपने तमाम गुनाहों की माफ़ी मांग लें जो हमसे जाने अनजाने में सरजद हुए, ताकि हमारी ज़िंदगियों में सुकून आ सके। ऐ अल्लाह, मैंने तुझे वह फैसले सौंपे हैं जिनकी मुसाहबतें मुझे मालूम नहीं, वह रास्ते जिनकी मंजिलें मुझे नज़र नहीं आती, वह उम्मीदें जिनका भर आना मुहाल लगता है, वह दुआएं जिनको कबूलियत का मैं वक्त नहीं जानती, वह नेमतें जिनकी हुसूल के असबाब मैसर नहीं। तू अपनी सिफात की बरकत से उन सब को पूरा कर दे। अपने रब से अपनी मोहब्बत मांगे। या रब, हमारे दिल को अपनी मोहब्बत से भर दे। हमें तेरे सिवा किसी की मोहब्बत की आरज़ू ना हो। इंसानों से उम्मीद ना रखे, वह बहुत जल्द बेराज हो जाते हैं। जब हमारे दिल में अपने रब की मोहब्बत के सिवा किसी मोहब्बत नहीं होगी तो दिल पुरसुकून रहेगा। कोशिश करे कि लोगों की रूह को जख्मी ना करे, क्योंकि जिस्म के जख्म की हजारों दवाइयाँ, हजारों तबीब मिल जाते हैं, मगर रूह के तबीब बाजार से नहीं मिलते। हुकूक अलबाद का खास ख्याल रखें। बेहयाई माशरे में पाया जाने वाला एक ऐसा फितना है जिसने इस्लामी माशरे में इफ्त व पाकदामनी को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाया है और बेपर्दगी को फ़रोग़ दिया है। कोशिश करें कि इस फितने की नशोनुमा में आबियारी आपकी वजह से ना हो। न ही मगरबी तहजीब को अपनाया जाए, न ही बेपर्दगी को फ़रोग़ दिया जाए। आदमी की हैसियत उसके अलावा क्या है कि वह अपनी उम्र के सफ़र पर रवां दवा है। दिन ब दिन और महीना बे महीना ये सफ़र कितना जा रहा है। हर गुजरते दिन और रात के साथ वह इस दुनिया से दूर और कब्र से करीब तर होता जा रहा है। ऐ ज़िंदगी, क्या तू लौटा सकती है मेरा बचपन, मेरे बचपन के अनमोल खजाने, मेरी यादें, मेरी खुशियाँ, वह बेफिक्रियाँ और सबसे अहम वह दोस्त और कुछ ऐसे लोग जिनका अजाला कोई नहीं कर सकता। जब तू कुछ लौटा नहीं सकती तो इतना दुख क्यों देती हो? वक्त का जवाब हमारे जवाब से हमेशा बेहतर होता है और वक्त सिर्फ उस वक्त जवाब देता है जब हम किसी की जाति का जवाब देने के बजाय सब्र से काम लेते हैं। सुख और दुख अपनी तकदीर से मिलते हैं। अमीरी और गरीबी का इससे कोई लेना देना नहीं होता। रोने वाले आलीशान महलों में भी रोते हैं और जिनकी किस्मत में खुशियाँ हो वह झोंपड़ी में भी हंसते हैं। ज़िंदगी का हर वह लम्हा जो सीधा करना सिखा दे, हर वह दर्द जो अल्लाह के आगे रोना सिखा दे, हर वह आजमाइश जो अल्लाह के करीब और दुनिया से दूर कर दे, यकीन जाने आप पे अल्लाह की अता है, फजल है, नेमत है। माँ बाप, बहन भाई, शौहर, औलाद, ये सब तो ज़िंदगी की मुकर्रर मुद्दत तक साथ निभाने वाले सहारे हैं। रोज़ क़यामत सबको अपनी अपनी पड़ी होगी। माँ को औलाद की फ़िक्र ना होगी, बाप को अपने ख़ानदान का पता ना होगा, क्योंकि तब सिर्फ एक ताल्लुक़ अहम होगा, अल्लाह और बंदे का। जो तब अहम होगा वह अब भी उतना ही अहम है। हकीकी ताल्लुक़ तो तुम्हारा और अल्लाह का है, बाकी सब तो फ़ानी है। हम हमेशा नियमतों को अपनी नेकियों का इनाम समझते हैं और मुसीबतों को गुनाहों की सज़ा। इस दुनिया में सज़ा बहुत कम मिलती है और उसमें भी इम्तहान होता है। नेमत शुक्र का इम्तहान होता है और मुसीबत सब्र का। और जब आपको लगे कि अल्लाह की मदद, अल्लाह का जवाब नहीं आ रहा तो अपने सब्र को मजबूती से थाम लेना, क्योंकि आजमाइश जहाँ बर्दाश्त से ज़्यादा हो जाती है वहीं से कोई न कोई मुआवजा होता है।
اگر بندے کو ذکر و اذکار کے اجر و ثواب، اس سے ملنے والے سکون و اطمینان اور اس کے سبب دور ہونے والی آفتوں اور مصیبتوں کا اندازہ ہو جائے تو وہ کبھی بھی ذکر و اذکار سے غافل نہ ہو۔ جب آپ کسی بچے میں اخلاقی کراوٹیں دیکھیں تو سمجھ جائیں کہ صرف بچہ نہیں، اس کی تربیت کندہ بڑوں کو بھی تربیت کی ضرورت ہے۔ عام طور پر ماں کے افعال و اعمال بیٹیوں میں اور باپ کے کرتوت و کارنامے بیٹوں میں نظر آتے ہیں۔ جو جیسا جانور شوقیہ پالتے ہیں ان میں وہی خوبیاں پیدا ہو جاتی ہے، یا وہ اس جانور جیسی خاصیت اور نیچر کو پسند کرتے ہیں۔ صرف پالنے والوں کو دلیر اور خونخوار گھوڑوں کے شوقین کو وفادار، کتوں کے شوقین کو تابدار اور طوطوں کے شوقین لوگوں کو طوطا چشم مطلب پرست پایا گیا۔ بعض لوگ خطرے کی گھنٹی سن کر بھی پرواہ نہیں کرتے، اور جب مسئلہ کھڑا ہو جائے تو شکایت کا انبار لگا دیتے ہیں۔ عقل مندی کا تقاضا ہے کہ خطرہ محسوس ہو تو اپنی پوری کوشش کر کے بچنے کی کوشش ضرور کریں، اور اپنے رب کی طرف رجوع کر کے مسئلہ پیش کر دیں۔ یقین کریں آپ شکایات کرنے والوں میں سے نہیں ہوں گے۔ اطمینان بھی اندر سے آتا ہے، اور ضمیر کی کوڑے بھی اندر سے لگتی ہے۔ خوشی کی نپل بھی اندر سے پھولتی ہے، اور آنسوؤں کی ابسار بھی اندر سے امڑتی ہے۔ خوف کا آتش فضا میں اندر سے پھلتا ہے، اور سکون کی ندیاں بھی اندر سے بہتی ہے۔ تو باہر کیا ہے؟ باہر کچھ بھی نہیں، تمہاری کائنات تمہارے اندر ہی سمٹی ہوئی ہے، اسے باہر کہاں ڈھونڈتے پھرتے ہو؟ اکثر لوگوں کے برباد ہونے کی وجہ یہ ہے کہ وہ تنقید سے کھائے پر تعریف کی رسیاں ہوتے ہیں۔ ان کی ہر کوشش و کاوش کا مقصد لوگوں کی خوشنودی ہوتا ہے، تاکہ وہ ان کی مدح سرائی سے محفوظ اور تنقید سے محفوظ رہے۔ یاد رکھیں یہ ایک مہلک بیماری ہے جس کا علاج ازحد ضروری ہے۔ ساری عورتیں خوبصورت ہیں، مگر حسین ترین وہ عورت ہے جسے صرف اس کا محرم دیکھے، اور جو لڑکی اللہ کی بات مانتی ہے اللہ پاک اسے کبھی ٹھوکر نہیں لگنے دیتے۔ عورت کی کل کائنات اس کی پاکیزگی اور حیا ہے، اور اسلام کی شہزادیاں تو پردے میں ہی اچھی لگتی ہے۔ حیا ہی عورت کی اصل زینت ہے۔ ایمان والی عورت کا اصلی جیور سونا چاندی نہیں بلکہ پردہ اور حیا ہے۔ پردہ مسلمان عورتوں کی شان ہے۔ محبت کرنا اگر کسی کے بس میں ہوتا تو ہر کوئی بہترین محبوب تلاش کرتا، بس جو دنیاوی حساب سے مکمل ہوتا۔ لیکن یہی تو سچی محبت کی خوبصورتی ہے کہ اسے اپنا عام سا محبوب بھی دنیا کے لاکھوں خاص لوگوں سے بڑھ کر لگنے لگتا ہے۔ کسی کی نظر میں ہم اچھے ہیں، کسی کی نظر میں ہم برے ہیں، اور کسی کی نظر میں ہم کچھ بھی نہیں۔ پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ انسان اتنا ہی سوچتا ہے کسی کے بارے میں جتنی اس کی سوچ اس کو اجازت دیتی ہے۔ بات صرف اتنی سی ہے کہ کسی کی سوچ پر ہم کو کوئی اختیار نہیں۔ ہم خود کیسے ہیں یہ بس خدا جانتا ہے۔ رب کی رضا سے جو ملے جھولی میں بھر لے۔ خوشی مل رہی ہے تو اسے سمیٹیں گے تو آگے جا کر خوشی ہی بانٹیں گے، اور اگر پھولوں کے ساتھ لگے کانٹوں سے ہی دل جلاتے رہیں گے تو خار بن کر کسی کا دل ہی زخمی کریں گے۔ جھولی بھرتے جائیے اور جھولی خالی بھی کرتے جائیے تاکہ سفر جاری رہے۔ اگر آپ اپنی زندگی میں آسانیاں چاہتے ہیں تو لوگوں کی مشکلات دور کرنے میں ان کی مدد کریں۔ اگر آپ اپنی زندگی میں عافیت چاہتے ہیں تو پریشانی و تکلیف میں گھرے لوگوں کی راحت کا سامان کریں، دعا کریں، اور اگر یہ بس میں نہیں تو دعا کریں، کیونکہ ہم جس شے کے مکلف ہیں اسی کا سوال ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور کمنٹ میں اپنا جواب ضرور دینا۔